अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो वही हुआ जी जिसका डर था, फाइनली रिज़ल्ट आ ही गया कि बच्चन आंटी की प्यारी बेटी, बड़ी बेटी, अल्लाह उनको सेहत दे, उनको क्या हुआ है। रिपोर्ट्स आ गई हैं जी, और रिपोर्ट्स में क्या आया है, डॉक्टर्स ने क्या बताया है, इस पे बात करेंगे। और जो मुझे डर था, मुझे ख़दशा था कि हो ना हो बच्चन आंटी की बेटी को यही बीमारी है, तो वो ही बीमारी निकली। ठीक है जी, तो इस पे करते हैं बात। और उसके बाद बात करेंगे जी कि आंटी ने अपनी सेकंड लास्ट, मतलब ये जो कल परसों इनकी वीडियो आई है उसमें इन्होंने कहा था कि अल्लाह का शुक्र है जब मैं घर नहीं होती तो मेरी बहू जो है वो मेरी बेटी आई हुई है, बीमार है, उसको देख लेती है, बच्चों को संभाल लेती है, तो अल्लाह का शुक्र है। बहू नौकरानी की सूरत में हमारे घर में एक अदद ऐसी लड़की है जो ना बीमार होती है, ना थकती है, ना जिसको वो कहते हैं ना आराम की ज़रूरत होती है, ना जिसकी कोई अपनी लाइफ है। वो चौबीसों घंटे हमें जो है ना सर्विस प्रोवाइड करती है। वो तो आंटी ने अल्लाह का शुक्र अदा किया था। ज़ाहिर बात है जब घर में मतलब चौबीसों घंटे की हेल्पर आपको मिल जाए तो इस पे अल्लाह का शुक्र अदा करना तो बनता है ना। तो करते हैं लोग फिर अल्लाह का शुक्र अदा। इस पे भी बात करेंगे कि आखिर ये जो हेल्पर है इनकी, इनकी बहू 24 घंटे की जो इनकी, मतलब कि इनको मतलब अपने घर का तो काम, कोई शर्म की बात नहीं है, घर का काम वो करे, हम मना नहीं करते। लेकिन वो अपनी जब उनकी नंदे आती हैं उनको भी अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है, मुकम्मल जो है ना उनकी सेहत का, उनके आराम का ख्याल रखती है। तो वो जब नवासे के घर जाने की बारी आई तो आखिर वो कहाँ गायब हो गई। 24 घंटे की जो उनके घर में एक चलती फिरती, वो कहते हैं ना हेल्पर है, उनकी अपने घर का फ़र्द है, वो कहाँ गायब हो गया कि उनकी बेटी ने ये कह दिया कि वो जी मेरी बड़ी बहन बीमार थी तो इसलिए मेरी अम्मा तशरीफ़ नहीं लेके आई। तो अम्मी ने आना तो था पर अम्मी नहीं आई क्योंकि बाजी जो हैं वो बड़ी बीमार हैं, तो बाजी के लिए बड़ी हमदर्दियाँ जाग गई हैं। छोटी बहन की जी मोटी मक्खी के लिए बड़ी हमदर्दियाँ जाग गई हैं। क्यों जागी हैं मुझे समझ नहीं आ रही। अभी कल परसों तक तो बड़ी बहन जो है वो अपनी छोटी बहन के खिलाफ दे स्टेटस पे स्टेटस, दे स्टेटस पे स्टेटस हैं। और फिर जब लोगों ने कहा कि हमें लगता है कि ये छोटी बहन को सुनाई जा रही हैं बातें, तो छोटी बहन ने भी लिहाज नहीं किया और कहा कि हाँ वो मेरी बाजी जो है ना वो थोड़ी सी दिमाग उनका हिल जाता है जब व्यूज़ नहीं आते, तो ब्लड प्रेशर जो है वो हाई हो जाता है। ब्लड प्रेशर हाई हुआ है या नहीं हुआ जी, जो नई रिपोर्ट्स आई हैं उस पर नज़र डालते हैं। तो फाइनली जी वही हुआ जिसका डर था, वही खदशा जो मैं मतलब कि मैं दिल में लेके बैठी थी, और आप भी बैठे होंगे। वही रिज़ल्ट सामने आए हैं, खुदा पहाड़ निकला चूहा। इतने दिन सस्पेंस बनाए रखा और मुझे पहले ही पता था कि अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, कोई सीरियस मामला नहीं है और अल्लाह रहम फरमाए कोई सीरियस मामला ना हो, अल्लाह उसको सेहत दे। छोटे छोटे बच्चे हैं माँ के बगैर, बेशक नानियाँ हों, मैं का बहुत अच्छा है, मैं मानती हूँ कि वो अपनी अम्मी के घर बहुत आती जाती है, खाती है, पीती है, रहती है, सोती है और माँ बड़ा ख्याल रखती है, हो बेशक हो। लेकिन अपने जो बच्चों को अपने घर, जो अपना घर में सुख होता है, जो अपनी माँ के हाथ का पका होता है, चाहे वो दाल चावल क्यों ना दे, वो मदर नानी के घर में ज़्यादा दिन तक नहीं आ सकता। तो अल्लाह हर माँ को जी अपनी औलाद के सरों पे सलामत रखे, आमीन। तो हम तो नहीं चाहते कि ये बीमार हो, लेकिन ये जो इतना सस्पेंस बनाया जा रहा था, हाय रब्बा ये हो गया, हाय रब्बा वो हो गया, दर्द है कि रुकता नहीं, दर्द रुकता नहीं एक पल भी। तो सुबह डॉक्टर, शाम डॉक्टर हैं, इधर ड्रिप लग गई, उधर ड्रिप लग गई, ये रिपोर्ट आ गई। आपने देखी होगी ना मोटी मक्खी की वीडियो, है किस तरह नूश बनने की कोशिश कर रही थी। है ये मेरी इतनी कोई सीरियस हुई हुई, ओए होए होए, ये देखे मेरी रिपोर्ट्स, ये मेरा ये यहाँ कनोला लगा, यहाँ लगा, ये हुआ वो हुआ, दर्द है कि रुकता नहीं। लेकिन चिल्टन प्योर की जो एडवर्टाइजमेंट है, उसको भी करना ज़रूरी होता है, उसको भी वो आदत से मजबूर हैं। उधर से जो भाई चार पैसे मिल जाते हैं बेचारियों को, घर चलाना होता है बेचारियों ने, क्या करे, जिम्मेदारी है उसके सर पे, शोर जो मतलब कुछ ख़ास कमाता नहीं है। तो बीमारी में भी लस्सी पी जा रही है बाहर से और वीडियोस बन रही हैं और साथ में लोगों को ये बताया जा रहा है कि मैं तो मरी पई हाँ, मैं तो मुक्की पई हाँ, मैनू पता है मैं किवें बैठी हाँ कैमरे के सामने है। मैं तुहानू की दसा मेरे दिल दे विच किवें पांबड़ बल्ले हुए ने, मेरे पेट दे विच किवें गुड़-गुड़ होंदी पई है ते दर्दां मैनू खाई जानियां ने, ते मैं तुहानू किवें दसां कि मैं आके कितनी औखी होके बैठी हाँ। तो देखें जब कोई बीमार होता है, अल्लाह से दुआ है कि कोई बीमार ना हो, अल्लाह सबको सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। और ये जो बीमारी है ना, ये जो सेहत है ना, ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। और अल्लाह ताला अगर हमें बीमार फरमाता है तो बेशक सब्र करने वालों के लिए बहुत अजर है।
تو صبر کرنا چاہیے، لیکن صبر ہمیں نظر نہیں آیا کہیں۔ آپ کو کہیں نظر آیا؟ میں نے تو بڑا ڈھونڈا، تلاش کیا، دیکھا، ادھر ادھر نظریں دوڑائیں ہیں، کہیں مجھے صبر نظر نہیں آیا۔ واویلا، اتنا واویلا مچایا، اتنا واویلا مچایا ہیں بچوں کو لے کے اماں کے گھر، ہوئے ہوئے یہ وہ ہو۔ ہاں ٹھیک ہے، ماں نہیں کرنی ہوتی ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں ایسے کیوں لگتا ہے کہ یہ جو درد تھا تو صحیح، ظاہری بات ہے، کوئی جھوٹ تو نہیں بولا، میں اس کو شک نہیں کر رہی، اللہ معاف کرے، لیکن یہ درد صرف خوراک سے، آپ لوگ کہتے ہیں نا، لوگوں نے لکھا کہ بھئی ان ہیلدی فوڈ، تو بڑا ریزن تو ہے یہ ان ہیلدی فوڈ، کیونکہ کئی بار جو ہے نا ہم کچھ ایسی چیزیں کھا بیٹھتے ہیں جو ہمارا معدہ جو ہے ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، وہ چیزیں جو ہیں وہ ہضم نہیں ہوتی، تو اس کے بعد پھر درد جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن جی پھر وہی بات کہ ہوا وہی جو ڈر تھا، ہوا وہی جو ڈر تھا، بتاتی ہوں، صبر کریں۔ تو یہ درد مجھے کچھ یہ بھی لگتا ہے کہ بھئی ساس نے، میں نے سنا ہے، آنٹی جی نے بتایا ہے کہ ساسو ماں جو ہیں وہ کوئی نئے گھر شر دیکھ رہی ہیں، کوئی نئے گھر شر میں کے پلان چل رہے ہیں، کوئی خرید لیا ہے یا بنوا رہے ہیں یا واللہ عالم، کیونکہ آنٹی نے بتایا تھا کہ ویسے تو ساس بھی اس کی پکا دیتی ہے، خیال بھی رکھتی ہے، لیکن آج کل وہ بزی ہیں تھوڑے نئے گھر میں، نئے گھر کے حوالے سے۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بارشوں میں جب پانی کھڑکی سے آیا تھا، حالانکہ پانی تو کھڑکی سے آیا تھا، کوئی چھت نہیں لیک ہوئی تھی، بیچارے لوگوں کی تو چھتیں لیک ہو جاتی ہیں نا، چھتوں میں سے پانی ٹپکنے لگ جاتا ہے، بڑی خستہ حال چھتیں ہوتی ہیں، اللہ معاف کرے، زندگی موت کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ تو یہ جو ایسے وہ پانی کا رخ تھا نا، بارش کا رخ، ہواؤں کا رخ جب ہوتا ہے نا جس طرف، تو پانی ادھر جاتا ہے، تو وہ اسی کھڑکی کی طرف اس دن ان کا پانی بہت آیا اور کھڑکی میں سے اندر آ گیا، تو بھئی لگے ہاتھوں، سسر کو بھی سنا لی، ساس کو بھی سنا لی کہ بھئی ہمارے بڑوں نے جو غلطیاں کی ہیں نا وہ ہم نہیں دہرائیں گے، نہ نہ، ہماری امی کے ساتھ بھی بڑی ناانصافیاں ہوئی تھیں، نہ سسرال سے حق ملا، نہ مائکے سے حق ملا، پھر میرے ساتھ بھی یہی ہوا، نہ ابھی تک مائکے سے حق ملا، نہ سسرال سے حق ملا، ہاں ہے، میں مجبور لاچار بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے کتنی مشقت کرتی ہوں، چھوٹی بچی کے ساتھ ویڈیو بناتی ہوں، بیماری کی حالت میں بھی ویڈیوز کو وہ کہتی ہیں نا چھوڑ نہیں سکتی، ریسٹ نہیں مل رہا، کیا کروں، تو حق نہیں مل رہا مجھے نہ، تو اماں کو خیال آ رہا ہے، نہ ابا کو خیال آ رہا ہے، اور ساتھ میں اماں کی وہ اعلیٰ ظرف کی تعریفیں بھی کری جا رہی ہے کہ اماں کو حق ملا نہیں تھا میکے اور سسرال کی طرف سے، میرے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے۔ اماں جی تو سمجھنے کا نام ہی نہیں لے رہی کہ بھئی وہ کیا کہہ رہی ہے، اماں کو میکے اور سسرال سے حق نہیں ملا تو بھئی مجھے تو دے دو نا حق میرا، ہے میری ساس سسر نہیں دے رہے تو آپ لوگ تو دے دو نا۔ تو یہ جب انسان تھوڑا سا ٹینشن لیتا ہے نا، ظاہری بات ہے، بچے ہیں، بچوں کا ساتھ ہے، خرچے ہیں، آج کل پتہ ہے مہنگائی کتنی ہے، تو ٹینشن تو ہوتی ہے نا۔ اب میرے ان سے اختلافات ہیں، لیکن جو حق اور سچ کی بات یہی ہے کہ مہنگائی کی نے کمر توڑ دی ہے مڈل کلاس فیملیز کی، اور جو بیچارے لوور مڈل کلاس طبقہ ہے، غریب غربا کی زندگی تنگ ہو چکی ہے، بڑی مشقت ہے جی، بڑی محنت ہے، اس کے باوجود بچوں کو پیٹ نہیں لوگ بھر پا رہے، تو ان کے ساتھ بھی یہی معاملات ہیں۔ اب ایک چینل ہے، ایک چینل کی کتنی ارننگ ہوتی ہے، بچوں کی فیسیں، کپڑے، جوتے، لینا دینا، پارٹیاں، بڈے باہر، کھانا پینا، آپ کو پتہ ہے بہت ہو جاتا ہے، حالانکہ وہ کوشش کرتی ہے، اپنے شوہر کا بڑا وہ ساتھ دے رہی ہے، کوشش کرتی ہے گھر میں دال سبزی پک جائے، گوشت ووشت تو اماں کے گھر سے وہ کھا لیتی ہیں، اللہ ان کی امی کی زندگی کرے جب تک ہیں، بیٹیاں آئیں بے شک سکھ سے رہیں، کھائیں پئیں، جتنا بیٹوں کا حق ہے ماں کے گھر پہ اور ماں کی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں اتنا ہی بیٹیوں کا بھی حق ہوتا ہے، ہم تو ذرا بھی نہیں کہتے کہ نہ آئیں، ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ اپنے گھر چھوڑ کے نہ آئیں، بس اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کہتے، اور اس کی تو میں کئی بار تعریف بھی کر دیتی ہوں کہ یہ اپنے گھر کی بڑی سیانی ہے۔ تو بہرحال جی وہ پھر تکلیف تو ہوتی ہے نا، اماں بھی نیا گھر بنا رہی ہے، ساس بھی نیا گھر بنا رہی ہے، اب بھابیاں جو ہیں وہ نئے گھر میں رہیں گی، اوپر نیچے دونوں بہنیں، تو چھوٹی بہن نے بھی گھر لے لیا، اور اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے ساس بھی گھر لے رہی ہے، یہ بنا رہے ہیں، اللہ جانے، آنٹی نے کہا کہ وہ میری بیٹی اپنی ویڈیو میں تفصیل بتائے گی اس گھر کے بارے میں کہ انہوں نے نیا خریدا ہے یا بنوایا یا جو بھی ہے، تو وہ تفصیل آئے گی تو دیکھتے ہیں پھر کیا تفصیل آتی ہے۔ لیکن ایک بندہ جب پیچھے رہ جائے نا باقیوں سے، ایک خاندان ہے، فیملی ہے، تو اس میں سارے آگے آگے جا رہے ہیں، سارے بھائی بہن جو ہیں وہ آگے آگے ہیں، اور ایک بندے کی سست رفتار ہے، وہ پیچھے پیچھے ہے، تو پھر پیٹ میں گڑ گڑ تو ہوتی ہے نا، پریشان ہوتا ہے بندہ، پھر ٹینشن ہوتی ہے، اور ٹینشن کا سیدھا اثر جو ہے وہ معدے پہ ہوتا ہے، اور جب معدہ خراب ہوتا ہے تو ظاہری بات ہے پیٹ تو نہیں خراب، درد تو ہونی ہی ہے، تو یہ معاملات ہیں، اور اللہ معاف کرے، استغفر اللہ، نعوذ باللہ، توبہ توبہ، کہنا نہیں چاہیے۔ اب جی وہی ہوا جس کا ڈر تھا کہ بھئی نظر ہو گئی ہے، وہ جی موٹی مکھی کے جو ہسبینڈ ہیں، اللہ پاک صحت دے ان کو، مکھی جی کو تو یہ زہریلی مکھی ہے، شہد کی مکھی نہ سمجھیے گا، یہ زہریلی ہے، ڈانگ مارتی ہے، نیت کی صاف نہیں ہے، نیت کی صاف ہوتی نا تو آج یہ دردیں نہ ہو رہی ہوتی،
किसी की और की खुशी में खुश नहीं होती। मैंने नोट किया 1000 बार, एक बार नहीं 100 बार मैंने नोट किया है कि दूसरों की खुशी में ना खुश होना इसके बस की बात नहीं है। तो वो जी हस्बैंड ने फिर दवाइयाँ इलाज करा करा के, रिपोर्टें करा करा के, कोई 15-20 हज़ार खर्चा करके बेचारे ने देख लिया, कोई नहीं, मतलब कि कुछ भी नहीं निकला। तो फिर क्या हुआ जी, नज़र निकल आई। ओए होए! अब शौहर ने पता करवाया बीवी को तसल्ली देने के लिए कि मेरी बीवी, ए मेरी बीवी, हैं? कुछ भी नहीं है तुझे, वो मैंने पता करवा लिया है, आपको नज़र हुई है। ताकि बीवी का दिल जो है ना, वो उसको थोड़ा-सा वो मुतमईन करने की कोशिश कर रहा है कि मेरी ज़ौजा मुहतरमा, आपको कोई बीमारी नहीं है, बस आपको नज़र हो गई है, वो मैंने पता लगवा लिया, नज़र हो रही है। तो भई आपने कहाँ से पता करवा लिया नज़र हो रही है? आपके तो अपने घर में पीरनी बैठी हैं, हाजन बैठी हैं, वो बदुआओं वाली माई सरकार बैठी है। तो 2-4 बदुआएँ उससे दिलवा देते अपनी बीवी को, तो वो दुआएँ बन के लौट आती हैं आपके पास। क्योंकि ये जो माई जी हैं, जब बदुआएँ देती हैं ना, तो मुझे तो, मेरा तो भई क्या कहते हैं ना, मुझे तो दुआएँ बन के लगती हैं, तो इसको भी दुआएँ बन के लग जाती। दुआएँ तो वैसे इतनी दुआ माँ देती है, इतनी पढ़ाइयाँ करती है, फिर भी इनको नज़रें लग जाती है। हाँ, अब इनके नवासे को भी लगी नज़र ही है, वो कह रहे हैं। और मुझे समझ नहीं आती ये सोशल मीडिया वालों को इतनी नज़रें क्यों लगती हैं, बाकी लोगों को नज़रें क्यों नहीं लगती? बाकी लोग बीमार होते हैं, वो क्यों नहीं कहते हमें नज़रें लगी हैं? मेरे बेटे का जी 3-4 महीने पेट खराब रहा है। 3-3 4-4 दिन उसने खाली पेट रख के देखा। तो टेस्ट भी करवाए, कुछ भी नहीं आया, बस वो आंतों में जो है स्वेलिंग हो गई थी और ठीक हो गया माशाल्लाह, मेडिसिन दी है। लेकिन मैंने एक बार नहीं कहा कि नज़र लग गई है भी बड़ा प्यारा, बड़ा समझदार है, बड़ा कोई काबिल है, फिर भी मैंने नहीं कहा कि इसको नज़र लग गई है, फलां ने नज़र लगा दी, फलां ने नज़र लगा दी, इसने। बड़े प्यारे-प्यारे बच्चे हैं हमारे भी, चिट्टे, गोरे, सोहने हैं, लंबे चौड़े, हसीन। हमने नहीं कहा कभी बीमार हों कि इनको नज़र लग गई है। इनके जैसे भी हों, मोटे, टिंडे, पिंडे, खिंडे, चले भई, इनकी बेटी का बेटा तो बच्चे तो सारे खैर प्यारे होते हैं। लेकिन अब देख लें कि आंटी की बेटी में है क्या जिसको नज़र लग गई है, अल्लाह माफ़ करे। बहरहाल इनका यकीन है तो लगी होगी, तो अल्लाह नज़र बस इनको महफूज रखे, दम दरूद करवाएं, हैं, सदके खैरात तो आंटी कर रही हैं, बेचारी बेतहाशा कर रही हैं। तो आंटी मुहतरमा जो कह रही थी कि भाई मेरी तो बहू है घर में, तो मैं कहीं भी चली जाती हूँ, वो ख्याल रख लेती हैं, पर नवासे के घर जाने नहीं दिया आपको बहू ने, नवासे को पूछने नहीं गई, या दिमाग ने आपकी एंट्री के ऊपर पाबंदी लगाई हुई है? तो ज़रूर जवाब आएगा, इसका भी जवाब आएगा कि भाई ये कैसे लोग हैं, इनको तो मतलब कि इंसान कहने के लायक नहीं हैं, ये ऐसे हैं, ये लड़ाइयाँ डलवाते हैं, ये फूट डलवाते हैं। तो भाई हम क्या करें? आप जो हमें दिखाते हैं, हम तो उसी पे बात करते हैं। आपने खुद कहा था कि मेरी बहू देख लेती है, लेकिन आज आपकी बेटी ने झूठ बोल दिया कि मेरी बहन बीमार है तो मेरी अम्मी जान आई नहीं है। हैं जी? ये है इनकी रियलिटी। असल बात नहीं बताएँगी कि भई पाबंदियाँ लगी हुई हैं। बरकत वाले पाँव जो हैं वो दामाद साहब अपने घर में पड़ने नहीं दे रहे। असल अंदर की कहानी ये है। बहरहाल जी, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।